बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुल्तान चैन। वेलकम टू माय डिजिटल चैनल। पिछले 12 घंटे की अहम तरीन खबरें लेके एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं जी। कल एक बड़ा फैसला आया सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान की अडेला जेल से अस्पताल मुंतकली का, जिसके खिलाफ वफाकी हुकूमत ने नजरसानी दरख्वास्त दायर कर दी है। इस पर ब्लॉग में बात करेंगे और साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि हुकूमत के लिए सिर्फ 2 दिन की मोहलत है। इस पे भी बात करेंगे और साथ आपको आज के ब्लॉग में ये भी बताएंगे कल गुज़िश्ता रात ऐवान सदर में क्या हुआ, कौन सी ब्रीफिंग दी गई, कौन सा इजलास हुआ, ये भी आज के ब्लॉग का हिस्सा होगा। और आपको ये भी बताएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी ऑपोजिशन के चैम्बर्स में कैसे पहुंच गए। ये सब तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को एक मरतबा लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की बर वक्त आगाही मिलती रहे। तो चलते हैं जी अहम तरीन तफसीलात की जानिब। कल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बड़ा फैसला आया और इमरान खान को रिलीफ दिया गया। अदालत ने कहा कि हुक्म जारी किया कि उनको 2 रोज के अंदर अडेला जेल से अस्पताल जो है प्राइवेट हॉस्पिटल अल शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किया जाए, जिसके बाद से बहुत सी चैनल गोई होना शुरू होगी। कल के ब्लॉग में हमने भी आपको बताया कि 2 नैरेटिव आपके सामने आएंगे और ऐसा ही हुआ जो हमने आपको प्रेडिक्ट किया था। आगे 2 मुख्तलिफ जमातों के मुख्तलिफ नैरेटिव आपके सामने आएंगे। इस पे आप मजीद अपडेट ये है जी कि हुकूमत ने नजरसानी की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी है। इस फैसले के खिलाफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने दरख्वास्त दायर की है। अदालती हुक्म को इख्तियार समात से तजावुज करार दिया गया है। मामला पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट के सामने मुकर्रर हुआ। मुतल्लिका फरीकैन को नोटिस जारी नहीं किए गए। ये इस तरह की गई है जी जो नजरसानी दरख्वास्त है उसमें, और कहा गया कि 1978 जेल रूल्स की खिलाफ वर्जी हुई है और उनको नजरअंदाज किया गया है, जबकि प्रेसिडेंट रूल 1979 रूल 197 कानून की रूह से हटकर हुक्म दिया गया है। मुतल्लिका फरीकैन को नोटिस भी जारी नहीं किए गए। तिब्बी माहिरीन की राय लेने के बाद फैसला जारी करना चाहिए था। और उसमें ये भी कहा गया कि पहले भी मुतअद्दिद मरतबा मेडिकल बोर्ड्स के जरिए इमरान खान का तिब्बी मुआयना होता रहा है। अभी तक इस पे तारीख नहीं लगी जी, क्या तारीख होगी, कि कब समात होगी, जिस तरह तफसीलात आएंगी वो भी आपके सामने रखेंगे। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इसमें मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है जी। सलमान अकरम ब्रदर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हुकूमत के पास सिर्फ 2 दिन की मोहलत है। इमरान खान को अस्पताल शिफ्ट ना किया तो तौहीने अदालत की दरख्वास्त दायर करने के साथ साथ एहतजाज भी करेंगे। तहरीक इंसाफ ने पहले ही 27 सितंबर की एहतजाज की कॉल दे रखी थी, लेकिन अभी तक उसका ऐलान नहीं हुआ कि वो मौखर किया गया है, वो खत्म किया गया। बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि वो एहतजाज नहीं होगा, लेकिन अगर अब ये मुंतकली नहीं होती, शिफ्ट नहीं किया जाता उनको, तो तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर ये कह रही है जी कि हम एहतजाज की कॉल भी दे सकते हैं और तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर करेंगे। कल भी हमने आपको बताया था कि पसे मंजर की कहानी क्या है। ये सब वो है जो आपको ऑन द स्क्रीन नजर आ रहा है, सामने नजर आ रहा है। पर्दे के पीछे क्या हो रहा है हमने आपको कल भी बताया था कि स्पीकर का जो चैम्बर है कौमी असम्बली का, वो भी एक्टिव रहा। मुलाकातों का सिलसिला, बातचीत का सिलसिला भी जारी रहा। आज भी जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, आज की अपडेट भी ये है कि कौमी असम्बली में जो स्पीकर साहब का चैम्बर है वो भी आज फिर एक्टिव नजर आया, जिसमें ऑपोजिशन के अरकान भी मौजूद थे और उसमें एक सरप्राइज एंट्री भी हुई जी असद उमर साहब की, जो कि साबिक जनरल सेक्रेटरी रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान किया था, लेकिन आज वो भी मंजर आम पर आए और वो भी कौमी असम्बली में सरदार याद सादिकी के चैम्बर में पहुंचे। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद कैसर और जुनैद अकबर वहां पे मुलाकात के लिए पहुंचे। जब असद उमर से बात हुई तो उन्होंने बताया कि इमरान खान की सेहत का मामला है, इसलिए स्पीकर साहब के पास पहुंचे। कल गुज़िश्ता शब कैपिटल टॉक में हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में भी आमिर डोगल जो कि चीफ व्हिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली में, उन्होंने राना सनाउल्लाह के साथ बैठ के इस बात का एतराफ किया कि क्योंकि हम बातचीत कर रहे थे और बातचीत हो रही थी, इसलिए ये मामला आगे बढ़ना शुरू हो गया है। कल हमने आपको बताया था कि जो मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर नासिर भट्ट साहब, उन्होंने एक टंकीरी छोड़ी थी कि जी नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश होगी, तो कल राना सनाउल्लाह साहब ने उसको कैटेगोरिकली डिनाई किया। फिर जो हुकूमत की जानिब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, अता तारड़ साहब और दलाल चौधरी साहब की जानिब से, उसमें भी इसको डिनाई किया गया। लेकिन कल जब हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में मौजूद थे तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कतई तौर पे ऐसा बिल्कुल नहीं है, और हमने भी आपको बताया था कि अभी तक ऐसी सूरत नहीं है।
کہ حکومت کے لیے کوئی مشکلات کھڑی ہو, حکومت چاہے گھر جانے والی ہو, ایسی کوئی بھی تفصیلات سامنے نہیں آ رہی اور نہ ہی کوئی ایسے اشاریے مل رہے ہیں. کل ہم نے آپ کو بڑا تفصیلی ہنٹ دیا تھا جی کہ کیونکہ آگے معاملات ہونے قانون سازی کے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی بات ہونی ہے, اس کے لیے ہم آہنگی بہت زیادہ ضروری ہے. کل بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ طریقہ انصاف کو آن بورڈ لینا بہت ضروری ہے. اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اس ملک کی سیاسی جماعتوں کو مائنس کر کے کوئی نظام چل سکتا ہے تو ایسا ممکن نہیں ہے. اس لیے تمام لوگوں کو, تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینا ضروری ہے, اس کے بعد ہی ایسے فیصلے کیے جا سکتے ہیں, ورنہ پھر ایسے فیصلے زیادہ دیر پا نہیں چل سکتے. تو دیر پا لانگ سٹینڈنگ ڈیسیجنز کے لیے آپ کو تمام لوگوں کو آن بورڈ لینا ہے. اور یہی وجہ ہے جی کہ کل رات جو گزشتہ رات گزری ہے ایوان صدر بھی ایکٹیو تھا. ایوان صدر میں ایک اجلاس ہوتا ہے اور ایوان صدر کے اس اجلاس کی اندرونی کہانی بھی سامنے آتی ہے. اس میں اٹارنی جنرل آف پاکستان صدر مملکت کے پاس پہنچتے ہیں اور ان کو بریف کیا جاتا ہے. جی ہاں, بریف کس چیز پہ کیا جا رہا ہے؟ ممکنہ قانون سازی پہ جو آئندہ ہو سکتی ہے. اب واضح رہے کہ اس سے پہلے صدر پاکستان یعنی آصف علی زرداری منظر سے غائب تھے اور وہی غصہ پیپلز پارٹی کا بھی نظر آ رہا تھا. آزاد جموں کشمیر کے الیکشن میں بھی, انتخابات میں بھی. پھر ٹک ٹاک آپ کو یاد ہوگا, دھمکی دے دی, الٹی گنتی شروع ہوگی, یہ سب کچھ تھا کیونکہ اس سے پہلے آصف علی زرداری منظر سے غائب تھے, ان کو اس طرح آن بورڈ نہیں رکھا گیا تھا. اور پھر اس کے بعد ملاقات بھی ہوئی, شہباز شریف صاحب گئے, اس ملاقات میں محسن نقوی صاحب بھی موجود تھے, اس ملاقات میں اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے, اس ملاقات میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان صاحب بھی موجود تھے. اس ملاقات کے بعد زرداری صاحب کو دوبارہ آن بورڈ لیا گیا. اور اس ملاقات سے پہلے ملاقات زرداری صاحب کی لاہور میں بھی ہوئی تھی محسن نقوی صاحب کے ساتھ. پھر معاملات ذرا واپس ٹریک کی طرف آنا شروع ہوئے اور اب جو کل اجلاس ہوا اس میں جو ممکنہ طور پہ آئندہ آنے والی قانون سازی ہے اس پہ صدر مملکت کو بریف کیا گیا کہ یہ آئندہ ہونے جا رہا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ سمری پہ دستخط کرنے سے انکار کر دیں. سمری پہ دستخط تو ہو ہی جانے ہیں, البتہ ہو ہی جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے جتنا بھی انکار کیا جائے, عارف علوی صاحب نے بھی انکار کیا تھا. پھر لاہور سے سیدھا پہنچتے, جب اسلام آباد پہنچے تو سب سے پہلے پہنچتے ساتھ انہوں نے جو کام کیا تھا وہ شاید سائن کرنے والا ہی کام کیا تھا. تو سمریز بھی دستخط تو ہو جاتے ہیں لیکن زرداری صاحب کو آن بورڈ لینا ضروری تھا کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو کل بھی بتایا تحریک انصاف کو بھی آن بورڈ لیا جا رہا ہے تو پیپلز پارٹی کو آن بورڈ لینا بھی بہت ضروری ہے. کل آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنی ویڈیو کے آخر میں آپ کو بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی کو بھی آن بورڈ لے لیا جائے گا, تو اس کی طرف پہلا قدم اٹھا لیا گیا. جی زرداری صاحب کو بریفنگ دی گئی ہے اور اس کے نتیجے میں جی بلاول بھٹو زرداری صاحب قومی اسمبلی پہنچے اور قومی اسمبلی پہنچتے ہی وہ اپوزیشن کے چیمبر میں چلے گئے. جی یعنی محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر جو ہے ان سے ملاقات کی, اپنے وفد کے ہمراہ ملاقات کی, یعنی ان کو بھی ایکٹیو کیا گیا اور ان کو بھی بتایا گیا کہ اب آپ بھی اپنا رول پلے کریں, آپ بھی بتائیں کہ آپ کس طریقے سے اچھے بچے کی طرح کام کر سکتے ہیں. تو پھر زرداری صاحب نے تھپکی دی ہے جی بلاول بھٹو زرداری کو کہ تم بھی جاؤ اور اپنا کردار ادا کرو تاکہ پتہ لگے کہ تم بھی آگے آئندہ آنے والے وزیر اعظم کے مٹیریل ہو. اس سب میں ایک بہت دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی. جی کل سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے پاکستان کی عدالتیں بہت معتبر ہو گئی ہیں, اچھی عدالتیں بن گئی ہیں, جبکہ کچھ ماہ پہلے تک یہی عدالتیں بری, چند دن پہلے تک بھی یہ عدالتیں بری تھی اور ان عدالتوں سے انصاف نہ ملنے کی پوری امید تھی پاکستان تحریک انصاف کو. لیکن ایسا ہی ہوتا ہے پاکستان کی سیاست میں, جب عدالتیں اچھا فیصلہ آپ کے حق میں فیصلہ کر دیں تو اچھی ہو جاتی ہیں, جب عدالتیں برا فیصلہ کریں تو بری بن جاتی ہیں. خیر پازیٹیو چیز یہ ہے جی کہ کمیونیکیشن چینل کا آغاز ہو چکا ہے. جس طرح میں نے ویڈیو کے آغاز میں بھی آپ کو بتایا کہ اسپیکر چیمبر بھی متحرک ہے. جی تو آج بھی جو ملاقات ہوئی ہے اسد کیسر کی صدارت میں جو وفد پہنچا اسپیکر ایاز صادق سے ملاقات کرنے کے لیے, ان سے بھی یہاں یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی جو منتقلی ہے ہسپتال کی اس میں راہ ہموار کی جائے. ایک طرف ایک مضحکہ خیز بات بھی ہے, قانونی پہلو میں جائے بغیر بھی اگر بات کر لی جائے تو مسلم لیگ نواز کی حکومت آزاد نذیر تارڑ صاحب یہ جو نظر ثانی کی درخواست انہوں نے دائر کی ہے, پاکستان کی سیاست میں جتنی دوریاں اور جتنی سختی پیدا ہو گئی تھی, اگر اس میں کچھ نرمی پیدا ہو رہی ہے تو اس میں کیوں رکاوٹ ڈال رہے ہیں؟ آپ کے بھی لیڈر اس ملک سے عدالت کے ذریعے یہ ہسپتال گئے, وہاں سے پھر ہسپتال سے ملک سے باہر چلے گئے, تو آپ کو اس میں کیا اعتراض ہے؟ ایک طرف مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں نے جو آج پریس کانفرنس کی اس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم صحت پر سیاست نہیں کرتے. تو جب آپ صحت پر سیاست نہیں کرتے تو پھر نظر ثانی کی درخواست کیوں دائر کر رہے ہیں؟ اور جب آپ کو یقین ہے کہ معاملات
कंट्रोल से बाहर नहीं हो रहे, तो फिर ये क्यों कर रहे हैं? उनका इलाज उनका राइट है, किसी भी शहरी का राइट है। और ये बात की जाए कि वो तमाम कैदी एक जैसे कैदी हैं, तो ये सबको भी पता है पाकिस्तान में कि जो वज़ीर आज़म रहा हो पाकिस्तान का, वो आम कैदी थोड़ी है, उसको आप आम कैदी के तौर पे तसव्वुर नहीं कर सकते। तो आपको भी यही रास्ता मिला था। मैंने कल भी बताया था कि पाकिस्तान की सियासत में मामलात को बेहतर करने के लिए जो पहला स्टॉप ओवर है जी, वो अस्पताल का होता है। तो पहला स्टॉप ओवर होने दे, मामलात बेहतर होने दे, आगे चलने दे। अभी तक खबरें यही है कि आपकी हुकूमत कहीं नहीं जा रही, 5 साल पूरे करने हैं। तो अगर 5 साल आपने पूरे करने हैं तो फिर परेशानी किस बात की है जी। ये थी अब तक की तफसीलात जी। इसमें मजीद अपडेट्स आएंगी, वो भी आपके सामने लेके एक मतलब फिर हाजिर होंगे। लेकिन आपसे एक मतलब फिर गुजारिश है कि चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले और साथ दिए गए बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर ले और नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। आपके कमेंट्स जो है वो हमारा मजीद हौसला बढ़ाते हैं। आज के ब्लॉग से सुल्तान चावल दीजिएगा। अल्लाह के